जम्मू कश्मीर में एक नए बाब का आगाज़ करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज यूएसबीआरएल प्रोजेक्ट को बिल आखिर अवाम के नाम वक्फ कर दिया। हमारे साथ बातचीत के लिए बीजेपी के स्पोक्स पर्सन अल्ताफ़ ठाकुर साहब हैं। सर, जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज इसे अवाम के नाम वक्फ किया है, ज़ाहिर है आप बहुत खुश होंगे। देखिए, कश्मीर को एक बहुत बड़ा तोहफा मिला है और तोहफा मिला है ईद के दिन, जब अरफे के दिन। जब कश्मीर ईद बिल्कुल उल अज़हा मनाने जा रहा है। बिल्कुल। ये देश के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी जी की तरफ से कश्मीर के लोगों के लिए ईदी है, ईद गिफ्ट है। इस त्यौहार के मौके पे उनके लिए बहुत बड़ा गिफ्ट होगा। और ये त्यौहार जिस दिन पे आज वंदे भारत की ट्रेन जम्मू कश्मीर के लोगों को मिल रही है और देश के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी जी ने आज इसको इनाग्रेट किया है, हरी झंडी दिखा के आज इस ट्रेन को रवाना कर दिया है। इससे कश्मीर की तकदीर और कश्मीर की तस्वीर संवर जाएगी, बदल जाएगी। कश्मीर की जो इकानमी है या कश्मीर का जो टूरिज्म है वो और ज़्यादा बूस्ट होगा। बहुत कोशिश की थी पाकिस्तान ने, जब पहलगाम अटैक हुआ, 26 हमारे जवानों को शहीद किया गया। वो अटैक था यहाँ के टूरिज्म पे, यहाँ की इकानमी पे, उसको पैरालाइज करने की कोशिश पाकिस्तान ने की। लेकिन आज देश के प्रधानमंत्री और ने वंदे भारत को इनाग्रेट करके इस सब को एक मैसेज दुनिया को दे दी कि कश्मीर में टूरिज्म बढ़ना है, कश्मीर की इकानमी बूस्ट होनी है, कश्मीर का जो हार्टिकल्चर सेक्टर है या एग्रीकल्चर सेक्टर है उसको भी इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, बहुत तेज़ी मिलेगी। हम यूँ कह सकते हैं कि कश्मीर को आज नए पंख मिले हैं, नई टायर मिले हैं, एक नई स्पीड मिली है टूरिज्म बढ़ाने के लिए, इकानमी बूस्ट करने के लिए, हार्टिकल्चर सेक्टर को या एग्रीकल्चर सेक्टर को। याद होगा कि कुछ दिन पहले ही 24 टन जो चेरीज है वो एक मालगाड़ी के ज़रिए मुंबई 2 दिन में पहुंचाएगा। अब जो वंदे भारत आज इनाग्रेट हुई उसके बाद और भी ट्रेन यहाँ रही, उससे कश्मीर का जो एग्रीकल्चर सेक्टर या हार्टिकल्चर सेक्टर जो कश्मीर की इकानमी बहुत बड़ी अहमियत रखता है उसको भी बूस्ट मिलेगा, वो भी देश के मुख्तलिफ हिस्सों तक पहुँचेगा। और सबसे बड़ी बात है कि पाकिस्तान की नाकाम कोशिश कश्मीर को दहलाने की जो कोशिश की, कश्मीर के टूरिज्म को जो पैरालाइज करने की कोशिश की, कश्मीर की इकानमी जो इन्होंने वार किया, आज नरेंद्र मोदी जी ने उसका जवाब दे दिया कि मैं कश्मीर में रोज़गार के मौके भी बढ़ाने जा रहा हूँ, कश्मीर में टूरिज्म भी बढ़ाने जा रहा हूँ और कश्मीर की इकानमी को मैं बूस्ट करने जा रहा हूँ और कश्मीर की बेरोज़गारी को भी मैं ख़त्म करने जा रहा हूँ। ये बहुत ज़बरदस्त जवाब था उस साजिश का, जो साजिश पाकिस्तान ने कुछ दिन पहले की थी। और आज तो इस सर, क्या आप ये मान के चले कि उन अनासर को जो 22 सरन पहलगाम में जो वाक़या हुआ था उसके बाद जम्मू कश्मीर को डाउनग्रेड करना चाहते थे, उन्हें अब एक बिफिटिंग रिप्लाई मिला है? देखिए, टेररिज्म में टेररिस्टों को या दहशतगर्दों ने जिन्होंने बैसरन वैली में वो दहशतनाक हमला करके यहाँ पूरे कश्मीर को दहलाया, पूरे भारत को दहलाने की कोशिश की, और खासकर कश्मीर के गरीब टैक्सी ड्राइवर, ऑटो ड्राइवर, रेडे वाले, होटलियर, मजदूर, पटरी वाले, उनकी जो रोटी और जो रिज़्क है उसको छीनने की कोशिश की। आज देश के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी जी ने पूरे देश के लोगों के लिए एक मैसेज दे दी, आइए कश्मीर, आपका सफ़र मैं आसान बनाने जा रहा हूँ। आपकी जो एयर फेयर्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, आसमान छूती थी, उनको मैं कम करने जा रहा हूँ इस ट्रेन के ज़रिए। आपकी कनेक्टिविटी जो पहले ही बहुत स्ट्रंग हो गई थी रोड की वजह से, पहले जहाँ 14 घंटे लगते थे आज 4 घंटे लगते थे, लेकिन वंदे भारत जो है जो आज चली है, ये एक नया संग और सर, क्या आप नया समझते हैं? संग मील जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में होगा, जिससे यहाँ का क्या टूरिज्म वो भी बढ़ेगा, बेरोज़गारी भी कम होगी, इकानमी बढ़ेगी। और सबसे बड़ी बात है कि जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में आज का दिन 6 जून सुनहरे अल्फाज में लिखा जाएगा, जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के टूरिज्म को नई स्पीड दे दी। कि जिस तरह उमर अब्दुल्ला ने भी इस चीज़ का जिक्र किया कि कुछ एयरलाइंस मोनोपोली करते थे, ख़ासकर सरमा के दौरान जब ज़मीनी राबता मुनक़ता हो जाया करता था, तो उस दौरान एयर ट्रैफिक जो किराया है वो बहुत बढ़ जाता था। अब उस पर भी रोक लगेगी? देखिए, विंटर्स जो हारिश विंटर्स होते हैं, जब रोड की हालत कहीं कहीं ख़राब होती थी
वैसे ابھی تو 4 ساڑھے 4 گھنٹے کا ہی سفر رہا تھا، لیکن پھر بھی بیچ میں کہیں پرابلم آتی تھی، اور جو ایئر لائنز ہے وہ کمپنیاں ہیں وہ منمانی ریٹیں لگاتی تھی، اور ایک عام آدمی اس کو افورڈ نہیں کر سکتا ہے۔ یہاں جس طرح سے جب کشمیر میں ٹورسٹ سیزن پیک پہ ہوتا تھا 22-28 ہزار تک دلی سے جموں یا جموں سے کشمیر تک سفر، جو ایک عام آدمی اس کو افورڈ نہیں کر پا رہا تھا، اور اس وجہ سے بہت سے لوگ، ہزاروں لوگ کشمیر نہیں آ پا رہے تھے۔ لیکن اب ٹرین کی وجہ سے جو ایئر فیئر ہے ان پہ بھی کنٹرول ہوگا، وہ بھی کم ہوگی، جو یہاں سے جموں یا دلی تک جو گاڑیاں جاتی تھی ان کا بھی کم ہوگا۔ تو سر جس طرح اب عام آدمی کی جو ریچ ہے وہ کشمیر تک ہوگی، اس سے ٹورزم جیسے ایل جی نے کہا کہ کشمیر سے کنیا کماری صرف اب نعرہ نہیں رہا بلکہ زمینی رابطہ بھی ہو گیا۔ نہیں، دیکھیے کشمیر سے کنیا کماری جو جوڑنے والی بات دیش کے پردھان منتری نریندر مودی جی نے کی، اور ہمیشہ انہوں نے کوشش کی ہے، جو دلی اور دل کی دوری یہاں کے پالیٹیشنوں نے بنائی تھی، بار بار اس کا ذکر کرتا، یہ جان بوجھ کر دوری بنائی گئی تھی۔ اب زوجیلا ٹنل دیکھیے، لداخ کا سفر آسان بنا دیا۔ آپ جموں سری نگر ہائی وے دیکھیے، اس کو بھی آسان کر دیا 4 گھنٹے کے۔ اور آج ٹرین جو انہوں نے اناگریٹ کی ہے، یہ نریندر مودی جی کا وہ قدم ہے جس سے دل اور دلوں کی جو دوری ہے وہ کم ہوگی، کیونکہ پورے دیش میں جب یہ کشمیر، جب یہاں کا بچہ باہر نہیں جا پا رہا تھا، 6 مہینے 7 مہینے اندر رہتے تھے، 8 مہینے تک 8 دن تک ہماری سڑک جو تھی وہ بند رہتی تھی، اور پورے دیش میں تہذیب کیسا ہے، پورے دیش میں کلچر ہے کیا، اچھا ایجوکیشن کیسی ہوتی تھی، دیش نے کتنی ترقی تھی، اس چیز سے ہم پیچھے رہ گئی تھی۔ اور یہی وجہ تھی کہ 90s میں پاکستان یہاں ریڈیکلائز کرنے کے لیے وہ کامیاب ہو گئے، اور آپ نے دیکھا کہ بہت زیادہ تعداد میں لوگ ملے۔ لیکن آج جب کنیکٹیوٹی بڑی ہے، آج کشمیر کا بچہ باہر جا رہا ہے اور باہر کے لوگ رہے، یہ جو کلچر ہے یہ مکس ہو گیا ہے، اس کلچر کو آج کشمیر کا بچہ جانتا ہے کہ دلی میں کیا ہو رہا ہے۔ جی بالکل، اور ایکتا میں وویدھتا کا، اور یہ سفر جو آسان بنایا ہے دیش کے پردھان منتری جی، اور ہم کہیں گے ایک بھارت شریشٹھ بھارت کا جو خواب ہمارے پروجوں نے دیکھا، اس کو آج نریندر مودی جی نے کمپلیٹ کر کے ایک اور سنگ میل ثابت کر کے، دل اور دلوں کی جو دوری ہے وہ پہلے ہی ختم ہو چکی ہے۔ کہ اس ٹرین سے اگر دیکھیے کشمیر کا ایک عام ناگرک وہ بھی آج نریندر مودی جی کی تعریفیں کر رہا، مان رہا ہے کہ انہوں نے جموں کشمیر کے لیے بہت کچھ کیا، اب دل اور دل کی دوری نہیں رہی۔ سر اب مجھے لگتا ہے اس دل اور دل کی دوری میں صرف ایک چیز حائل اب رہ گئی، اور وہ ہے یو ٹی سے اسٹیٹ واپس۔ حالانکہ وزیر اعلیٰ مرد نے بھی آج اس چیز پر امید کا اظہار کیا کہ بہت جلد اب وزیر اعظم اپنا یہ خواب بھی پورا کریں گے۔ دیکھیے دیش کے وزیر اعظم جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں، یہ کمٹمنٹ ان کی ہوتی ہے۔ وہ جس پروجیکٹ کی پتھر رکھتے ہیں اس کا اناگریٹ بھی کرتے ہیں، اس کی اناگریشن بھی کرتے ہیں، اس کو قوم کے نام وقف بھی کرتے ہیں۔ یہ ہسٹری رہی ہے ان کی، اور جو ان کی کمٹمنٹ ہوتی ہے وہ کمٹمنٹ ہمیشہ پوری ہوتی ہے۔ جہاں تک اسٹیٹ ہوڈ کا تعلق ہے، اسٹیٹ ہوڈ موزون وقت میں پرامس کیا گیا واپس ملے گا، لیکن ابھی حال ہی میں ہم پاکستان کو شکست دے کے نکلے ہیں، ایک جنگ سے ہم نکلے ہیں، دہشت گرد کے بدترین حملے سے نکلے ہیں۔ ابھی کشمیر میں ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے، ابھی کشمیر میں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں ابھی ریاستی درجے کا ماحول ساز نہیں، ابھی کشمیر میں ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے، ابھی کشمیر میں امن اور زیادہ مضبوط کرنے، ابھی جو بچے کچے دہشت گرد ہیں ان کو زمین کے نیچے گاڑنے کی ضرورت ہے۔ اسٹیٹ ہوڈ ہے، مل جائے گا ایک دن، لیکن ابھی فی الحال ڈیولپمنٹ، اور جس طرح سے مودی جی کمیٹڈ ہے جموں کشمیر کی ڈیولپمنٹ، خاص کر کشمیر کی ترقی اور کشمیر کی امن کے لیے، ہمیں ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اور آن دا فلور جو بات کی گئی ہے دیش کے پردھان منتری، دیش کے گرہ منتری نے، اور مودی جی نے 6 بار کشمیر آ کے کہا کہ موزون وقت پر اسٹیٹ مل جائے گا، وہ بھی مل جائے گا۔ فی الحال آج کے دن جو ہمیں تحفہ ملا ہے اس کے لیے ہم دیش کے پردھان میرا آخری سوال آپ سے یہی رہے گا، مرکزی سرکار یعنی کہ بھاجپا سرکار کے اس قدم کے بعد کیا سمجھتے ہیں آپ، جموں کشمیر بی جے پی یونٹ کو بھی اس کا کیا فائدہ ملے گا؟ دیکھیے 2019 کے بعد جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ 2014 میں بھارتیہ جنتا پارٹی جموں تو پہلے ہی بہت اچھا اسٹرانگ تھی، کیونکہ 14 میں گورنمنٹ بھی ہم رہے، اس کے بعد اس سال ہم نے 29 سیٹیں بھی لے لی ہے۔ لیکن کشمیر کا جو عوام ہے، اس عوام کی سوچ
2014 के बाद बदली, और सबसे ज़्यादा ये 2019 के बदली, जब नरेंद्र मोदी जी की वो प्रो पीपल प्रो पुअर स्कीम्स, और ख़ासकर जो कश्मीर की तरफ उनका अटेंशन रहा है, कश्मीर की तरक्की, कश्मीर की डेवलपमेंट, कश्मीर के बच्चों की तरफ जो उनका अटेंशन रहा है, उसने कश्मीर में भी बहुत बड़ा बदलाव लाया है। बेशक जो तरक्की कामें देश के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने की है, उससे कश्मीर का जो यूथ है, कश्मीर के जो लोग हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हैं। लेकिन वंदे भारत का जो आना है, जिस तरह से ये कनेक्टिविटी बढ़ी, फैसले कम हो गए, अब जम्मू कश्मीर के लोगों और भारतीय जनता पार्टी कश्मीर के दरमियान फैसला कम हो गया। जहाँ मोदी जी ने वहाँ दिल की दूरी और दिल्ली की दूरी इसको मिटा दिया। आज मोदी जी की जो इनाग्रेशन है, वो भारतीय जनता पार्टी कश्मीर और कश्मीर के लोगों की जो दूरी थी, उस दूरी को ख़त्म करेगी, मिटा देगी। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। थैंक यू। तो नाज़रीन, आप थे बीजेपी के जम्मू कश्मीर के स्पोक्स पर्सन अल्ताफ़ ठाकुर, और इनका साफ तौर पर यही कहना था कि इस प्रोजेक्ट के अवाम के नाम वक्फ हो जाने से दिल की दूरियां दूर हो चुकी हैं। दैनिक सवेरा के लिए श्रीनगर से मैं ज़ुबैर कुरैशी।